मकान को घर बनाना और उस घर को जन्नत, ये सब एक औरत अपने सलीके और सुघड़पन से जो है ना सब कर लेती है। और अगर औरत से प्यार से बात कर ली जाए ना तो मेरे ख्याल में उससे ज़्यादा उसको और कोई चीज़ खुशी नहीं दे सकती। और तब तो वो अपना ना दिल भी निकाल के, मैं कहती हूँ कि आपके सामने रखते। औरत की खुशियाँ बहुत छोटी छोटी होती हैं, छोटी छोटी चीज़ों से जो है ना वो खुश हो जाती है। अगर वो अपने घर के लिए जो है ना एक गिलास एक कप भी ले आती है ना, मेरे ख्याल में कि उससे ज़्यादा शायद ही उसको खुशी मिलती है। क्योंकि जब वो अपने घर के लिए, अपने किचन के लिए कोई चीज़ लेके आती है ना, तो वो चाहे वो एक कप एक गिलास ही क्यों ना, उसी में उसी खुशी में जो है ना वो पूरा दिन जो है ना वो गुजार देती है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो औरत जो है ना, चाहे वो हाउस वाइफ है, चाहे वो बाहर काम करने जाती है, खुश जो है ना वो सभी रहना चाहती हैं। क्योंकि एक औरत जो है ना जब वो खुश होती है ना तो उसकी वजह से ही ना पूरा घर खुश होता है। वो क्या है ना कि मतलब कि औरत जो है ना, समझ लें कि एक अगरबत्ती की तरह है, कि जैसे अगरबत्ती जलती है ना तो पूरा घर जो है ना वो महकता रहता है। तो इसी तरह औरत अगर खुश होती है ना तो उसकी वजह से पूरा घर जो है ना वो खुश रहता है। लेकिन कुछ औरतें, कुछ मेरी बहनें जो है ना वो यही सोचती रहती हैं, और वो हमेशा यही सोचती हैं कि हम शायद कोई बेकार चीज़ हैं, और हम जो है ना हाउस वाइफ हैं तो हमने बस घर के काम हमने करने हैं, और हमारी मतलब कि हम कमाती नहीं है तो हमारी तो कोई वैल्यू ही नहीं है, हम जो है ना बस ऐसी ही हैं। तो इस तरह वो अपने आप को ना बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी की तरफ ले जाती हैं, ख़ुद को इतना ज़्यादा परेशान कर देती हैं, उदास जो है ना वो हो जाती हैं। तो ख़ुद को ना पॉजिटिविटी की तरफ लेके आएँ। आप अगर अपने पॉजिटिव जो पॉइंट्स हैं ना, अगर आप उन्हें उन्हें गिने ना तो आप देखें कि वो लोग जो घर से बाहर कमाने जाते हैं, या वो औरतें जो घर से बाहर जाती हैं, तो आप देखेंगे कि आप उनमें किसी से भी कम नहीं है। आपके ऊपर ना कोई बॉस नहीं है, आप अपनी मर्ज़ी से जो है वो काम कर सकती हैं, जब दिल चाहे आप कर सकती हैं, आप बैठ सकती हैं। आप जो है ना एक होम मेकर हैं, बल्कि मैं कहती हूँ कि आप ना, औरत जो होती है ना, जो हाउस वाइफ होती है, वो अपने घर की ना वज़ीर आज़म होती है। अगर आप कमाती नहीं हैं तो आप घर तो चलाती हैं ना। आप जो है ना बचत करती हैं, सेविंग करती हैं, और अपनी जो है ना समझदारी के साथ जो है ना अपनी सलीकामंदी के साथ घर की हर चीज़ को जो है ना वो मैनेज करती हैं। और घर के काम करने में ना कोई शर्म नहीं होती, कोई आपको शर्म नहीं आनी चाहिए। ज़ाहिर आपका घर है, हमारा घर है, हमने काम करना है अपने बच्चों के लिए, अपने हस्बैंड के लिए, अपनी फैमिली के लिए। तो इसमें शर्म की तो कोई बात ही नहीं होती कि मैं अपने घर का सारा दिन काम करती हूँ। हम काम करते हैं, हम अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए खाना बनाते हैं, उनके काम करते हैं, वो खुश होते हैं। तो ज़ाहिर है उससे ज़्यादा जब वो खुश होते हैं तो उससे ज़्यादा जो है ना वो हमें खुशी मिल रही होती है। लेकिन क्या है ना कि रोज़ाना जो है ना वही रूटीन, वही खाना बनाना, वही सफाइयाँ, वही कपड़े धोना, मतलब कि वही रूटीन जो है ना वो चल रही होती है, ज़ाहिर है। तो उससे क्या होता है कि कभी कभी ना इंसान उकता जाता है कि बस सुबह से लेके शाम तक ना डेली जो है ना वही रूटीन। तो आप उसमें ना थोड़ा सा चेंज ला सकते हैं, क्योंकि हम लेडीज़ जो होती है ना, मतलब कि घर में बस इतनी बिजी हो जाती है ना कि सब लोगों से जो है ना, मतलब हर किसी से मिलना जो है ना वो छोड़ देती हैं, कि बस घर के काम ही ख़त्म नहीं होते, और हर वक्त जो है ना काम काम काम। तो कभी कभी ना अपने आप को भी थोड़ा सा रिलैक्स कर लिया करें, और अपनी किसी दोस्त के घर चली जाया करें, या उसको अपने घर बुला लिया करें। अगर ये भी नहीं तो आप अपने बच्चों को लेके ना, तो अगर आपके करीब कोई पार्क है तो वहाँ चले जाएं, वहाँ थोड़ा सा उनके साथ खेलें, उनके साथ गपशप करें, उनके साथ जो है ना वो आप बातें करें। और वैसे भी जब इस तरह की जगह पे आप जाते हैं ना तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्रीनरी होती है, और ग्रीनरी को देख के, प्लांट्स को देख के, और इन चीज़ों को देख के ना मैं तो बहुत ज़्यादा मतलब कि खुश होती हूँ, और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप जब आप इस जगह पे जाएंगी, मतलब पार्क में आप जाएंगी तो खुली हवा में, और जब आप ग्रीनरी देखेंगी ना तो आपको बहुत ज़्यादा इस चीज़ से ना खुशी मिलेगी। और अगर आप यही सोचती हैं कि मतलब मैं तो घर में रहती हूँ, मैं कमा नहीं सकती, मैं जो है ना कुछ भी अर्न नहीं करती, तो ये चीज़ भी गलत है। क्योंकि आजकल के दौर में ना हर चीज़ जो है ना वो मुमकिन है, और औरतें जो है ना बहुत ज़्यादा, बहुत जो है ना वो काम कर रही हैं और कमा रही हैं, घर बैठे भी कमा रही हैं। ऐसा नहीं है कि घर बैठे जो है ना वो औरत कमा नहीं सकती। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा तालीम नहीं है, आपके पास बड़ी बड़ी डिग्रियां नहीं हैं, तो भी आप कमा सकती हैं। अगर आपको कपड़े सिलाई करना आते हैं ना तो आप कपड़े सिलाई कर सकती हैं। और अगर आपको खाना बनाना आता है तो आजकल तो खाने का मतलब कि इतना ज़्यादा वो है कि आप
فوڈ پانڈا ہے، اور بھی بہت سارے ہیں. اب گھر سے بنا کے بیکریز میں جو ہے نا وہ کیک وغیرہ بنا کے اگر آپ کو بیکنگ آتی ہے تو آپ وہ کر سکتی ہیں. بہت سارے ایسے کام جو ہے نا وہ لیڈیز آج کل کر رہی ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ آپ گھر بیٹھ کے جو ہے نا وہ کما نہیں سکتی. تو آپ یہ ساری چیزیں کر کے بھی اگر آپ کے پاس کوئی بھی ہنر ہے، کوئی بھی چیز ہے اس طرح کی، تو آپ اس سے جو ہے نا فائدہ گھر بیٹھے جو ہے نا وہ حاصل کر سکتی ہیں اور کما بھی سکتی ہیں. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ بھئی ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے، ہمارے پاس مطلب کہ گھر کے کام ہی ختم نہیں ہوتے، ٹائم ہی نہیں ہے. تو وہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم نا مطلب کہ کوئی شیڈول نہیں بناتے، کہ ہمیں سوچتے ہی نہیں ہے کہ ہم نے کون سا کام جو ہے نا وہ کب کرنا ہے. تو اس وجہ سے ہمارے کام ایک تو ٹائم پہ نہیں ہوتے، اور دوسرا یہی ہوتا ہے کہ پھر ہمارے پاس ٹائم بچتا ہی نہیں ہے، کیونکہ ہم مطلب کہ کسی ترتیب سے کام نہیں کر رہے ہوتے. اگر آپ شیڈول بنا لیں کہ کب میں نے کون سا کام کرنا ہے، اور اگر کل میں نے کیا بنانا ہے، صبح میں نے کیا بنانا ہے، بچوں نے کیا کھانا ہے. یہ مسئلہ ہوتا ہے ہر گھر میں کہ ایک بچہ جو ہے نا ایک چیز کھا رہا ہوتا ہے، دوسرا نہیں کھا رہا ہوتا. تو اس کے لیے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جیسے میری بیٹی جو ہے نا وہ مطلب کہ اس طرح سبزیاں وغیرہ زیادہ نہیں کھاتی، تو میں اس کے لیے شامی کباب یا اس طرح کی کوئی چیز بنا کے رکھ لیتی ہوں. اور باقی پھر مجھے ٹینشن نہیں ہوتی کہ وہ ساری چیزیں جو ہے نا باقی سب کھا لیتی ہیں. تو میں پھر جو ہے نا وہ سوچ کے رکھ لیتی ہوں کہ کل میں نے کیا بنانا ہے یا آج میں نے کیا بنانا ہے. تو اس کے لیے جو ہے میں نے، کیونکہ وہ چیزیں فریز کی ہوتی ہیں تو مجھے ٹینشن نہیں ہوتی کہ چلو اس کو جو ہے نا میں یہ چیز بنا دوں گی. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ اپنی سمجھداری سے جو ہے نا اس طرح کر کے تو اپنا کام جو ہے نا وہ آسان کر سکتی ہیں. کیا ہوتا ہے کہ ہم بھاگ بھاگ کے نا کام کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے مطلب کہ اتنا کام کرنا ہے، ہمارا یہ کام بھی رہ گیا، ہمارا وہ کام بھی رہ گیا ہے، یہ بھی رہتا ہے. تو اگر آپ اس کو دوسری طرف سے لیں نا، دوسری سائڈ سے لیں اور اس طرح سوچیں کہ میرا یہ کام بھی ہو گیا، میں نے وہ کام بھی کر لیا ہے، تو اس طرح جو ہے نا آپ کے دماغ پہ جو ایک بوجھ ہوتا ہے نا کام کا وہ نہیں پڑے گا، اور آپ ہنسی خوشی جو ہے نا آرام سے اپنے کام جو ہے نا وہ کر لیں گی. اور ایک بات، ہم ہاؤس وائف جو ہوتی ہیں نا، ہم عورتیں جو ہوتی ہیں اپنا خیال نہیں کرتی. تو یہ چیزیں جو ہے نا، یہ چیزیں ہم نے ضرور سوچنی چاہیے کہ اگر ہم ہیلدی ہیں اور ہم اگر صحت مند ہیں اور اگر ہم جو ہے نا کام کرنے کے قابل ہیں، تبھی تو ہمارا گھر چلنا ہے. تو اگر ہم اپنا ہی خیال نہیں رکھیں گی تو پھر گھر جو ہے نا وہ کیسے چلے گا. گھر چلانے کے لیے ہمارے اندر جو ہے نا طاقت ہونی چاہیے، اور ہمارے اندر کام کرنے کی نا ہمت ہونی چاہیے. اور اس کے لیے جو ہے نا ہمیں اپنی صحت کا بھی بہت زیادہ خیال رکھنا پڑے گا، تبھی تو جو ہے نا ہماری فیملی خوش رہے گی. اچھا جی، باتوں باتوں میں پیچھے کیا چل رہا ہے، ویڈیو میں کیا چل رہا ہے، وہ میں اب آپ کو بتا دیتی ہوں. آج نا کل سے بہت زیادہ پیارا موسم تھا، اور رات سے جو ہے نا بارش سٹارٹ ہو گئی تھی، اور آج صبح سے بھی بڑا ہی پیارا موسم ہے اور بڑی پیاری جو ہے نا وہ بارش ہو رہی تھی. تو آج پھر میں نے تو بنائے تھے آلو کے پراٹھے، کیونکہ پکوڑے اور آلو کے پراٹھے جو ہوتے ہیں نا، یہی چیزیں، ان چیزوں کے لیے دل کرتا ہے جب بارش اور اس طرح کا موسم ہوتا ہے. تو پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ نیکسٹ ڈے کا ویڈیو تھا، اور اس دن جو ہے نا دھوپ نکل آئی تھی. تو دھوپ میں پھر میں نے کچھ کام کیے، اور اس کے بعد فرائیڈے کا دن تھا، اور میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ آج جلدی آ گئے تھے. تو میں نے سوچا تھا کہ آج میں بنا لوں گی آلو گوشت، کیونکہ میرا بہت دل کر رہا تھا، بہت دنوں سے میں نے بنایا نہیں تھا. لیکن میرے ہسبینڈ جو ہے نا انہوں نے کڑی کی فرمائش کر دی. میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ بہت کم فرمائش کرتے ہیں، بہت کم، ورنہ وہ نہیں کہتے کہ یہ بنا لو یا وہ بنا لو. تو پھر انہوں نے فرمائش کی تو میں نے جلدی سے جو ہے نا وہ کڑی بنا لی. تو وہ بھی یہاں پہ کھڑے تھے اور وہ بنا رہے تھے فرائز حمزہ کے لیے. تو کبھی کبھی نا وہ کوکنگ کر لیتے ہیں. تو ویڈیو میری یہاں تک تھی، اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجیے گا، اور جو نیو ہوتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.